दोस्तों, क्या आप लोगों ने कभी नोटिस किया है कि हम लोग ये तो सुनते रहते हैं कि फला इंसान ने इस्लाम कबूल कर लिया है, वो मुसलमान बन गया है, फला ईसाई बन गया है। ये भी सुनते रहते हैं कि इसने ये धर्म छोड़ दिया तो उस इंसान ने वो धर्म छोड़ दिया। लेकिन इस तरह की कोई भी चीज, कोई भी बात हम लोगों को दुनिया भर के यहूदियों के बारे में बमुश्किल ही सुनने को मिलती है। बल्कि ये कह सकते हैं कि यहूदियों के बारे में कभी इस तरह की कोई खबर दिखाई ही नहीं देती है। मिसाल के तौर पर अपनी स्क्रीन पर नजर आने वाले इस चार्ट को ही देख लीजिए। इसमें ये दिखाया गया है कि हर साल दुनिया भर के अंदर जितने भी लोग मुसलमान बनते हैं, इस्लाम अपनाते हैं, वो आखिर दुनिया के किन किन धर्मों और किन किन मजहब से आते हैं। मिसाल के तौर पर सबसे ऊपर क्रिश्चियनिटी है, यानी कि ईसाईयत, जिसका मतलब ये बनता है कि हर साल दुनिया भर में जितने भी लोग मुसलमान बनते हैं उनमें से 60 से 70% लोग ईसाईयत से आते हैं। और इन ईसाई लोगों का ताल्लुक भी मेनली दुनिया की जो डेवलप्ड कंट्री हैं, जैसा कि अमेरिका, यूके, फ्रांस और जर्मनी से होता है। जबकि दूसरे नंबर पर एथिज्म है, जिस कम्युनिटी के लोगों को हम हिंदी में नास्तिक कहते हैं। मतलब हर साल दुनिया भर के अंदर इस्लाम अपनाने वाले लोगों में 15% के करीब लोग ऐसे होते हैं कि जिनका बैकग्राउंड एथिज्म का होता है। इसके बाद हिंदुइज्म को मेंशन किया गया है, जो लगभग 5 से 10% बताया जा रहा है। उसके बाद बुद्धिज्म को मेंशन किया गया है, जो लगभग 2 से 5% के करीब है। और सबसे नीचे मौजूद है जूडिज्म, मतलब कि यहूदियत, जो 1% से भी कम है। अब आप में से बहुत सारे लोग ये भी सोच सकते हैं कि जब यहूदियों की टोटल आबादी ही दुनिया में बहुत कम है, 1 करोड़ के करीब है, तो जाहिर सी बात है, चाहे इस्लाम में कन्वर्ट होने का मामला हो या बाकी दूसरे किसी धर्म या रिलीजन में कन्वर्ट होने का भी अगर ग्राफ देखा जाएगा, तो उसमें बाकी मज़ाहिब, बाकी धर्मों के मुकाबले में यहूदियों की परसेंटेज कम ही नजर आएगी। वैसे दोस्तों, आप लोगों का ये लॉजिकल रीजन सही भी हो सकता था, लेकिन यहूदियों के केस में ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आखिर यहूदी इस्लाम या दुनिया के बाकी किसी रिलीजन में कन्वर्ट क्यों नहीं होते हैं, इसका जवाब हम लोगों को उनके इतिहास से मिलेगा। आरएच नेटवर्क की नॉलेजेबल फ्रेंड, सबसे पहले तो आप ये समझ लीजिए कि दुनिया के बाकी धर्मों और मज़ाहिब की तरह जो यहूदियत है वो दरअसल सिर्फ एक मजहब नहीं है, बल्कि वो अपने आप में एक नस्ल, एक एथनिसिटी है। अब इसको आसान भाषा में समझना हो तो हम मिसाल के तौर पर आबादी के लिहाज से दुनिया के जो 2 बड़े रिलीजन्स हैं, मतलब कि ईसाईयत और इस्लाम, उनको ले सकते हैं। आज आपको ईसाई और इस्लाम को फॉलो करने वाले लोग दुनिया के लगभग हर द्वीप, हर देश और हर इलाके में नजर आएंगे। अब अलग अलग इलाकों से ताल्लुक होने की वजह से इन लोगों का मजहब भले ही सेम हो, लेकिन इनका जो कल्चर होता है, जो जबान होती है, या फिर जो इनकी नस्ल होती है, कलर होता है, इस तरह की तमाम चीजें एक दूसरे से काफी अलग होती हैं। मतलब जो अफ्रीकन मुस्लिम होगा वो यूरोप के मुस्लिम से कम्प्लीटली अलग होगा। इसी तरह से जो एशियन मुस्लिम होगा वो अफ्रीकन और यूरोपियन मुस्लिम से अलग दिखाई देगा। वो इसलिए क्योंकि दुनिया के तमाम मुसलमानों का रिलीजन भले ही सेम हो, लेकिन उनकी जो एथनिसिटी है वो सेम नहीं होती है। लेकिन यहूदियों के खुद के मुताबिक उनका ये जो रिलीजन है ये सिर्फ रिलीजन नहीं है, बल्कि एक एथनिसिटी है। तो अब यहूदी होने का मतलब ये होता है कि तमाम लोगों के एंसेस्टर्स, तमाम लोगों की जबान, तमाम लोगों का कल्चर सेम होता है। और यहूदियों के मुताबिक उनका ये सिलसिला पिछले हजारों साल से, मतलब कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के जो पोते थे, हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के, जिनको इतिहास में इसराइल के नाम से भी जाना जाता है, उनसे बिल्कुल ऐसा ही चला आ रहा है। यहूदियों के मुताबिक वो सारे के सारे, उनकी पूरी कम्युनिटी हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद है। और इसी सैकड़ों या हजारों साल पुराने नस्ली सिलसिले को प्योर रखने के लिए, बरकरार रखने के लिए आप देखेंगे कि यहूदी धर्म ना तो ये पसंद करता है कि उसकी कम्युनिटी के लोग किसी दूसरे रिलीजन में कन्वर्ट हो जाएं, और न ही इस चीज को पसंद करता है कि दूसरी कम्युनिटी के लोगों को यहूदियों के द्वारा अपने अंदर कन्वर्ट किया जाए। मतलब दुनिया के बाकी रिलीजन्स की तरह यहूदी लोग ना तो खुद कन्वर्ट होते हैं और न ही दूसरे लोगों को अपनी कम्युनिटी में कन्वर्ट कराते हैं। हालांकि ऐसा नहीं है कि ये चीज बिल्कुल 0% पर हो, क्योंकि हम जानते हैं कि अब दौर काफी बदल चुका है, तो रेयर केसेस नजर भी आ जाते हैं। मगर अगर इतिहास पर नजर डाली जाए तो महसूस होता है कि ये चीज बहुत सख्ती के साथ फॉलो होती थी। मतलब ना तो लोग इनकी कम्युनिटी में एंटर करते थे और न ही ये दूसरी कम्युनिटी में जाते थे। दोस्तों, एक और फैक्टर ये भी कंसीडर किया जाता है, क्योंकि इतिहास में ऐसा कई बार हुआ कि जब यहूदियों को उनकी यहूदी पहचान की वजह से ही टारगेट किया गया। अब वो चाहे रोमन एम्पायर का दौर हो या फिर अभी ताज़ा मामला हिटलर के दौर का हो, तो ऐसे हालात में अपने आप को बचाने के लिए, अपनी यहूदी पहचान को बचाने के लिए इन्होंने इकट्ठा होना शुरू किया और फैमिली के एक मजबूत सिस्टम को इस्टेब्लिश किया।
آپس میں یونائٹ ہونے کی وجہ سے اب دھیرے دھیرے نتیجہ یہ نکلا کہ وہ تمام لوگ کہ جو ابھی تک صرف سیم مذہب کے ہوا کرتے تھے اب وہ ایک خاندان کی طرح ہو گئے، اور آج بھی یہودی کمیونٹی میں یہ چیز بالکل ویسی ہی نظر آتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اگر آج کے دور میں کوئی یہودی انسان دنیا کے کسی دوسرے ریلیجن سے انسپائر ہو بھی جائے اور یہودیت کو چھوڑ کر کسی دوسرے ریلیجن میں جانا بھی چاہے تو اس کو صرف اپنا مذہب یعنی کہ یہودیت ہی نہیں چھوڑنی ہوگی، بلکہ پورا کا پورا فیملی سسٹم، خاندان، ایک قبیلے کو چھوڑ کر جانا ہوگا، اور ظاہر سی بات ہے یہ کام کرنا دنیا کے کسی بھی انسان کے لیے لگ بھگ ناممکن جیسا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ آج کے دور میں سوشل میڈیا کے اوپر آپ لوگوں کو ایسے بہت سارے لوگ مل جائیں گے کہ جو یہ کہہ رہے ہوں گے کہ آئی ایم اے جیوش بٹ ایتھیسٹ، مطلب یہ کہ میں ایک جیوش ہوں لیکن ناستک بھی ہوں۔ اب اگر اس چیز کو کسی اور مذہب یا دھرم کے پرسپیکٹو سے دیکھا جائے تو یہ چیز لاجیکلی ممکن ہی نہیں ہے کہ ایک ہی وقت میں کوئی انسان مسلمان بھی ہو اور ناستک ہو، ایک ہی وقت میں کوئی انسان ہندو یا عیسائی بھی ہو اور ناستک بھی ہو، یہ بھلا کیسے ہو سکتا ہے؟ لیکن یہودیوں کے کیس میں یہ بالکل ممکن ہے، اور کیوں ممکن ہے یہ ابھی تک ہم لوگ جان چکے ہیں، کیونکہ یہودیت صرف ایک مذہب ہی نہیں ہے بلکہ ایتھنیسٹی ہے۔ تو جو لوگ بھی یہ کہہ رہے ہوتے ہیں ان کا کہنے کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ وہ یہودیت کو ایک مذہب کے طور پر تو اب نہیں مانتے ہیں بلکہ ناستک ہو چکے ہیں، گاڈ میں یقین ہی نہیں رکھتے ہیں، لیکن کیونکہ وہ ایک یہودی کے گھر پر اور یہودی کے طور پر پیدا ہوئے ہیں تو اب اگر وہ چاہیں یا نہ بھی چاہیں تب بھی وہ پہچان ان کے ساتھ مرتے دم تک رہے گی۔ یہاں پر ایک اور فیکٹر یہ بھی کنسیڈر کیا جاتا ہے کہ یہودی لوگ کہ جو آج کے دور میں ایک خاندان کی طرح آپس میں جڑ کر رہتے ہیں، وہ دنیا کے کسی بھی حصے میں رہیں لیکن اپنے بچوں کے لیے بہت کم عمر سے ہی اپنی جو ریلیجیس ایجوکیشن ہے اس کو مانو مینڈیٹری بنا کر رکھتے ہیں۔ مطلب یہ کہ ان کے بچے بہت کم عمر سے ہی اپنے دن کا ایک بڑا حصہ اپنے جو ریلیجیس اسکولز ہوتے ہیں یا مدرسہ یا پھر جو بھی آپ اس کو کہہ سکتے ہیں وہاں پر گزارتے ہیں۔ ایز اے ریزلٹ ان کی اپنی جو زبان ہے مطلب کہ ہبرو، اس پر تو بچوں کی پکڑ بن ہی جاتی ہے، ساتھ ہی ساتھ دنیا کے ہر علاقے میں ان کا کھانا پینا، پہننا، اوڑھنا سب کچھ اپنے جو یہودی کلچر ہے یا یہودی دھرم ہے اس کے اکارڈنگ ہوتا ہے۔ شروع سے ہی ایسے ماحول میں ڈھلنے کی وجہ سے بچہ بڑا ہی ایک کمپلیٹ جیوش آئیڈینٹی کے ساتھ ہوتا ہے۔ یہاں پر جاتے جاتے بھلا چوزن پیپل کا جو کانسیپٹ ہے اس کو کیسے اگنور کیا جا سکتا ہے؟ دراصل یہودیوں میں پچھلے ہزاروں سال سے ہی یہ مانیتا رہی ہے کہ وہ لوگ چوزن پیپل ہیں، مطلب کہ گاڈ کے چنے ہوئے لوگ ہیں، گاڈ کے سب سے پسندیدہ لوگ ہیں، کیونکہ ان کے مطابق ہزاروں سال پہلے خدا نے ان سے ایک وعدہ کیا تھا، ان سے ایک پرومس کیا تھا، اور اس پرومس کے تحت ہی خدا نے ان کو اپنی سب سے پسندیدہ قوم بنایا تھا۔ مطلب یہ کہ وہ خدا کے چنے ہوئے لوگ ہیں، اور جس طرح کا یونیک رشتہ خدا کے ساتھ ان لوگوں کا ہے اس طرح کا کسی اور کا نہیں ہو سکتا ہے۔ یہودی مانتے ہیں کہ جب ایک یہودی پیدا ہوتا ہے تو وہ خدا کی طرف سے دی گئی کچھ خوبیوں اور کچھ الگ ذمہ داریوں کے ساتھ پیدا ہوتا ہے، تو ظاہر سی بات ہے اگر کوئی یہودی کمیونٹی کا انسان بعد میں ان سے الگ ہو بھی جائے تب بھی اس کے اندر سے وہ ذمہ داریاں یا وہ خوبیاں تو ختم نہیں ہو جائیں گی کہ جو اس کو ایک یہودی گھر میں پیدا ہونے کی وجہ سے بائی برتھ ملی ہیں۔ اور بالکل اسی کانسیپٹ کے تحت اب اگر کوئی دوسری کمیونٹی کا انسان ان کی کمیونٹی میں آ جائے تو اس کو بھی وہ خوبیاں یا وہ ذمہ داریاں تو نہیں دی جا سکیں گی کہ جو بائی برتھ ملتی ہیں۔ امید کرتے ہیں کہ آج کی اس ویڈیو کے ذریعے سے آپ لوگوں کو اس ٹاپک کے بارے میں بہت کچھ جاننے کو ملا ہوگا۔ ویڈیو اگر انفارمیٹیو لگی ہو تو لائک کرنے کے ساتھ ساتھ دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، اور ایسے ہی نالجیبل اور ہسٹوریکل ویڈیوز ہمیشہ دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں۔